बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 मई 2023 बरोज़ बहुत सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सूडान में सऊदी कल्चरल अताशी के दफ्तर पर हमला और लूटमार। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, सूडान में सऊदी कल्चर अताशी के दफ्तर पर हमला हुआ है, जहां लूट मार और तखरीबकारी के अलावा दफ्तर में मौजूद आलात को ख़राब कर दिया गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि हमला जो है वो मंगल को सुबह के वक्त हुआ। वज़ारत ख़ारजा ने कल्चर अताशी के दफ्तर पर हमला और लूटमार की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। वज़ारत ने मुतालबा किया कि जंग ज़दा मुल्क में सफारती मिशन का एहतराम किया जाए। सऊदी अरब ने हमलावरों को कल्चरल अताशी के दफ्तर पर हमले के नताइज का जिम्मेदार करार दिया। वज़ारत ने बयान में बताया कि कल्चरल अताशी पर हमला करके नामालूम अफराद ने दफ्तरी साजो सामान लूट लिया। हमलावरों ने मवासलाती निज़ाम को नकारा बनाते हुए सर्विसेज वगैरह जो है वो गैर फाल कर दिए हैं। वज़ारत ख़ारजा ने सऊदी अरब की अपील का इआदा किया है, जिसमें सऊदी अरब ने मुतहारिब ग्रुपों के दरमियान बढ़ती हुई पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ रोकने पर जोर दिया था। साल 2022 के दौरान सऊदी अरब में इंटरनेट के इस्तेमाल में इजाफा। सऊदी महकमा शुमारियात ने कहा कि 2022 के दौरान सऊदी अरब में इंटरनेट इस्तेमाल करने वालों की शरह 94.3% तक पहुँच गई है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक महकमा शुमारियात ने 2022 के दौरान अफराद और ख़ानदानों के दरमियान इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल और रसाई के हवाले से जारी रिपोर्ट में कहा कि 15 साल और उससे ज़्यादा उम्र के लोगों में इंटरनेट के इस्तेमाल का तनासब 2021 के मुकाबले में 1.4% ज़्यादा हुआ है, जो कि 94.3% तक पहुँच गया। इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले सऊदी शहरियों का तनासब 93.6% और गैर मुल्कियों का तनासब 95.2% हो गया है। ख़वातीन के लिए तरबियती प्रोग्राम मसनूई ज़हानत का। डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सऊदी अथॉरिटी सदाया ने गूगल क्लाउड के ताउन से 1000 ख़वातीन के लिए डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ट्रेनिंग प्रोग्राम का ऐलान किया है। ये पूरी दुनिया में अपनी नौइयत का पहला प्रोग्राम है। अल-शर्क़ अल-वस्त के मुताबिक प्रोग्राम 30 अगस्त 2023 तक जारी रहेगा, जिसके तहत 28 मुल्कों की 1000 ख़वातीन को 16 ट्रेनर्स डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ट्रेनिंग देंगे। सऊदी वज़ीर ख़ारजा का इंडियन हम मनसब से राब्ता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने इंडियन वज़ीर ख़ारजा सुब्रमण्यम जयशंकर से टेलीफोन पर रब्ता कायम किया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक फैसल बिन फरहान ने सऊदी और इंडियन दोस्त अवाम और दोनों मुल्कों के मुस्तहकम तारीख़ी ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में उन्हें जदीद खतूत पर इस्तवार करने और मज़ीद बनाने की जो मजबूत हैं उसको तदबीर का जायज़ा भी दिया। ताइफ में फूलों का फेस्टिवल। अल-रदफ़ पार्क में ताइफ अल-वुर्द के उन्वान से फेस्टिवल जारी है। मार्केट जोन में गुलाब से बनी मसनूआत रखी गई हैं। ताइफ शहर में मुख्तलिफ मकामात को रोज़ फेस्टिवल की मुनासबत से सजाया गया है। कुवैती बल्दिया से जो है गैर मुल्कियों को फारिग किया जाएगा। कुवैती वज़ीर मुमलिकत बराए बल्दियाती अमूर और वज़ीर मुमलिकत बराए मवासलात फ़हद अल-शोला ने कहा कि बल्दिया के तमाम इदारों और शोबों की कुवैतीज़ेशन का मिशन पर तेज़ी से अमल जारी है। मुकर्रर निज़ामुल औक़ात के मुताबिक बल्दिया के तमाम शोबों से गैर मुल्कियों को फारिग कर दिया जाएगा और उनकी जगह कुवैती शहरियों को रोज़गार दिया जाएगा। कुवैती अखबार अल-राय के मुताबिक अल-शोला ने मज़ीद कहा कि हर वो काम जिसे मुकामी शहरी कर सकते हैं उसकी जगह काम करने वाले गैर मुल्की को फारिग कर दिया जाएगा। सऊदी अरब 3 बरआज़मों को जोड़ने वाला इंटरनेशनल डिजिटल सेंटर बनेगा। एसटीसी ग्रुप की ज़ेली कंपनी सेंटर 3 और मेटा ने जद्दा और जम्बो शहर को दुनिया के तवील तरीन समुद्री केबल से जोड़ने का ऐलान कर दिया। दोनों कंपनियां 4 इलाकों को केबल से मरबूत करेंगी। जद्दा और जम्बो उनमें शामिल हैं। यह मनसूबा एसटीसी की उसी क़िमत अमली के ऐन मुताबिक है, जिसके तहत सऊदी अरब को 3 बरआज़मों एशिया, अफ्रीका और यूरोप को जोड़ने वाला इंटरनेशनल डिजिटल सेंटर बनाया जा रहा है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपीए के मुताबिक अफ्रीका केबल 2 की लंबाई 45,000 किलोमीटर से ज़्यादा होगी। ये दुनिया के तवील तरीन समुद्री केबल में से एक होगा। मंसूबा 2024 में मुकम्मल होगा, जो 33 ममालिक को समुद्री केबल से अटैच करेगा। अफ्रीका केबल 2 जद्दा और जम्बो शहरों के बाद साल रवा के दौरान ज़बा शहर और फिर 2024 में अल खुबर शहर को भी मज़कूरा समुद्री केबल में शामिल कर लेगा। सऊदी शहरियों के लिए शेफ़ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट।
محمد بن سلمان سٹی اور لی کورڈن بلیو عرب انسٹیٹیوٹ فار عرب ایجوکیشن کے ساتھ سعودی شہریوں کے لیے شیف ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کا قائم کرنے کا معاہدہ کیا گیا۔ المدینہ اخبار کے مطابق لی کورڈن بلیو پکوان کے آرٹ اور ہوٹل مینجمنٹ کے حوالے سے دنیا کے معروف ترین تعلیمی مراکز میں سے ایک ہے۔ ریاض میں لی کورڈن بلیو انسٹیٹیوٹ کے قیام کا مقصد سعودی عرب میں پکوان کے آرٹ کا جو معیار ہے اس کو بلند کرنا ہے۔ نیا تفریحی منصوبہ فیا ریاض کا افتتاح کب ہوگا؟ سعودی محکمہ تفریحات کے سربراہ ترکی آل شیخ نے کہا کہ دارالحکومت میں ویا ریاض تفریحی منصوبے کا افتتاح 11 مئی کو ہوگا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق آل شیخ نے بتایا کہ فیا ریاض جو زون ہے دارالحکومت میں اعلیٰ ترین تفریحاتی زون میں سے ایک ہے۔ یہاں آپ کو معیاری ریسٹورنٹ، تجارتی مراکز، منتخب سینما گھر ملیں گے۔ شائقین یہاں آ کر منفرد مارکیٹنگ اور معیاری رہائش کی سہولیات سے مستفید ہوں گے۔ ویا ریاض زون اپنے ڈیزائن اور سہولیات کے حوالے سے شائقین کو نیا یادگار تجربہ کرائے گا۔ انٹرنیشنل کاروباری اداروں کی مصنوعات بھی آپ کو یہاں پر ملیں گی۔ ایک 5 اسٹار ہوٹل ہوگا۔ سعودی عرب میں پہلی بار انٹرنیشنل کیفے اور کئی ریسٹورنٹ بھی متعارف کرائے جائیں گے۔ 7 سینما گھر ہوں گے، ہر ایک مختلف ڈیزائن والا ہوگا۔ غیر قانونی عسکری لباس اور بیجز بنانے والی دکانیں سیل۔ ریاض گورنریٹ کی سیکیورٹی کمیٹی نے غیر قانونی طور پر عسکری لباس اور بیجز بنانے اور فروخت کرنے والی دکانیں سیل کر دیں۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق سیکیورٹی کمیٹی نے ریاض شہر میں دکانوں سے 2200 سے زیادہ عسکری بیجز اور لباس ضبط کیے۔ کمیٹی کے ارکان نے ریاض کے گورنر اور نائب گورنر کی ہدایت پر تفتیشی مہم شروع کر رکھی ہے۔ یاد رہے کہ تفتیشی کارروائی میں وزارت تجارت، ریاض لیبر آفس، وزارت نیشنل گارڈ، ریاض پولیس، ریاستی سلامتی پریزیڈنسی اور ریاض محکمہ پاسپورٹ کے اہلکار شامل رہے ہیں۔ مہنگائی پر قابو پایا جائے، رکن شورا کی تجویز۔ سعودی ارکان شورا جو ہیں انہوں نے وزارت تجارت کو تاکید کی ہے کہ اشیاء صرف کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے، ریٹ میں فرق کا نوٹس لیا جائے، مارکیٹ کے حوالے سے عوام میں پائی جانے والی تشویش کو دور کیا جائے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ارکان شورا نے تجارتی سرمایہ کاری کمیٹی کی رپورٹ پر بحث کے بعد سامان تجارت اور مارکیٹوں کے حوالے سے عوام میں پائی جانے والی جو تشویش پر وزارت تجارت سے جو ناراضگی کا اظہار کیا۔ رکن شورا انجینئر مفرح الزہرانی نے وزارت تجارت سے مطالبہ کیا کہ وہ تجارتی مراکز میں اشیاء صرف کے ریٹ میں فرق اور مہنگے ریٹ کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے مزید اقدامات کریں۔ ایک اور رکن شورا ڈاکٹر صالح الشمرانی نے الزہرانی سے اتفاق رائے کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ وزارت تجارت اشیاء صرف کے انتہائی ریٹ مقرر کرے۔ انہوں نے مطالبہ یہ بھی کیا کہ سعودی عرب بھر میں کوآپریٹو سوسائٹیاں بنائی جائیں جو اشیاء ضرورت سستے داموں فراہم کریں۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے تجارتی مراکز میں غیر ملکیوں کی سرگرمیوں کو قابو کیا جائے۔ سعودیوں کے نام سے غیر ملکیوں کے کاروبار کے رواج کو ختم کرنے کے سلسلے میں نئے طور طریقے آزمائے جائیں۔ ایک اور رکن شورا نے کہا کہ صارفین کو اس احساس سے بچانے کے لیے وزارت کے انسپیکٹرز مؤثر کردار ادا کریں، خاص طور پر آن لائن کاروبار کو زیادہ متوازن بنایا جائے۔ ایک اور رکن شورا ڈاکٹر محمد علی عباس نے سوال اٹھایا کہ آخر تجارتی مراکز کے بعد کارکنان پیمنٹ کی رقموں میں رد و بدل کیوں کرتے ہیں؟ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے وزارت تجارت اب تک سامنے کیوں نہیں آئی؟ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا تجارتی مراکز غیر ملکی نام رکھ رہے ہیں، پابندی کے باوجود ایسا ہو رہا ہے، اس سلسلے میں وزارت کی جانب سے لاپرواہی کیوں؟ رکن شورا ڈاکٹر محمد الجبہ نے وزارت تجارت سے پرزور اپیل کی کہ وہ صارفین کے تحفظ کا قانون جلد از جلد جاری کرے۔ اشیاء صرف کے حوالے سے مہنگائی کی لہر کو قابو کرنے کے لیے قانون کے فوری اجرا کی اشد ضرورت ہے۔ رکن شورا ڈاکٹر عبداللہ السلامہ نے مطالبہ کیا کہ مقامی تاجر کی سجل تجاری کی فوری منسوخی کا طریقہ کار جاری کیا جائے۔ ایسا نہ ہونے کی صورت میں کاروبار جاری رہتا ہے اور مختلف جرمانے لگتے رہتے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔